रहमतुल्लाहि बरकातुहू। क्या हुआ सुहाना, इतने परेशान क्यों दिख रही हो? मत पूछिए हाफिजुल, हाँ बहुत टेंशन में है अभी। बैठिए सुहाना, बैठिए। अभी मोहतरमा ने एक लड़की पर गुस्सा करते करते रह गई। अरे मोहतरमा, इतना गुस्सा, इतने परेशान में क्यों नजर आती हो? एक तो हम अपनी परेशानी में मुब्तला हैं और वो लड़की 2 दिन से पूछ रही थी कि 26 जनवरी की नमाज कितने बजे होगी। आज तो उसने हद ही पार कर दी। हमसे गुस्से में पूछ रही थी कि 26 जनवरी की नमाज पढ़ने के लिए ईदगाह क्यों नहीं गई। तस्लीम ने बचा लिया, वरना आज उसके खैर ना थी। असल में बात यह है कि लोग 26 जनवरी के लिए यहाँ पर इतनी सारी तैयारियाँ कर रही हैं कि कोई कपड़े सिलवाने जा रहा है तो कोई मिठाइयों का इंतजाम कर रहा है। तो उस बेचारी ने सोचा होगा ये सब तो ईद के दिनों में होता है, तो इसकी भी कोई ईद की तरह नमाज पढ़ी जाती होगी। बात यही है कि मुसलमान जिस तरह साल में 2 मरतबा ईद और बकरीद मनाते हैं, उसी खुशी के साथ 2 कौमें यौम आज़ादी और यौम जमहूरिया मनाते हैं। वैसे क्या हुआ सुहाना, इतने परेशान क्यों हो? क्या बताऊं हाफिजुन, एक स्कूल की दावत में जाना है, यौम जमहूरिया का मौका है, लेकिन हमारे पास कुछ मालूमात ही नहीं है और हमें मुताला करने का वक्त ही नहीं मिला। बस इतनी सी बात? चलो अल्लाह ने आपकी परेशानी का हल भेज ही दिया है। ये हमारे दरसी साथी है, दीन व दुनिया की तमाम उलूमी कदीम और जदीद के माहिर हैं। हम उनको चलता फिरता कुतुब खाना कहते हैं। आप जो कुछ भी पूछना है आप उनसे पूछ सकते हैं। अच्छा, तो होने वाली आलिमा बताइए आज क्या दिन है? ये भी कोई पूछने वाली बात है सुहाना, सबको मालूम है कि आज जुमा है। नहीं तस्लीम, उनका मतलब ये है कि आज का दिन किस अहमियत का हामिल है। आज के दिन को यौम जमहूरिया, अंग्रेजी में रिपब्लिक डे और हिंदी में गणतंत्र दिवस कहते हैं। ये तो हम जानते हैं कि यौम जमहूरिया 26 जनवरी को हर साल मनाया जाता है, क्योंकि उस रोज़ मुर्तब कर दिया आइन और असम्बली के ज़रिए नाफिज अमल किया गया। लतीफ़ा बताइए, इसी दिन क्यों चुना गया? इस दिन का पस मंज़र ये है कि 1930 में जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान अलग नहीं हुआ था, तब लाहौर के मकाम पर दरियाए रावी के किनारे इंडियन नेशनल कांग्रेस ने, जिसकी सदारत जवाहरलाल नेहरू ने की थी, डोमिनेट स्टेट्स के बजाय मुकम्मल आज़ादी के उसूल को अपने नस्बुल आइन करार देकर 26 जनवरी को यौम आज़ादी मनाने का फैसला किया था। कानून और आइन की क्या ज़रूरत है? उन्हें क्यों मनाया जाता है? किसी भी मुल्क को चलाने के लिए, नज़्म व नस्क को बरकरार रखने के लिए किसी कानून और आइन की ज़रूरत होती है, और आइन से ममलकत का वो ऐसा ही कानून होता है जिसकी बुनियादी नज़रियात, तसव्वुरात, अंदरून नज़्म व नस्क के बुनियादी उसूलों के मुख्तलिफ शोबों के दरमियान के फ़राइज़ और इख्तियारात की हदूद मुतय्यन करना होता है, जिससे तमाम शहरियों के हुकूक की पासदारी हो सके। इन कवानीन को दस्तूर हिंद या हिंदुस्तान के आइन कहते हैं। क्या मुख्तसर बता सकते हैं वो किस अंदाज से बनाया गया? हमारा दस्तूर दुनिया का सबसे तवील तहरीर दस्तूर है। आगाज़ में 395 दफ़ात थे, जिसको 22 हिस्सों में तकसीम किया गया था। इस दस्तूर को तहरीरी तौर पर 2 ज़ुबान हिंदी और अंग्रेज़ी में लिखा गया था, जो आज भी पार्लियामेंट की कौमी लाइब्रेरी विलियम गेट्स में रखा गया है ताकि वो ख़राब ना हो सके। और आज हमारे दस्तूर हिंद में 448 दफ़ात हैं, जिसको 25 हिस्सों में तकसीम किया गया है। और अब तक तरमीमात उस दस्तूर में की गई हैं। मजहबी उस दस्तूर के तीसरे हिस्से में 12 से 23 दस्तूर ऐसे हैं जो हमारे इनफिरादी इज्तिमाई बुनियादी हुकूक के बारे में है। आइन की बुनियादी हिस्सों में से एक अहम हिस्सा मुसावात है। इसका मतलब यह है कि मुल्क के तमाम हुक्मी शहर की नज़र में बराबर है। इसमें किसी तरह की कोई तफरीक नहीं की जा सकती। हर शख्स को आज़ादी के साथ ज़िंदगी गुजारने का पूरा हक हासिल है। आज़ादी और मुसावात के करीब मिलते जुलते बुनियादी हुकूक कानून 2 रुकन है। ये मोहतरमा भी कुछ बोलती है या सिर्फ खामोशी बैठी रहती हैं? जी क्यों नहीं, जब ये शुरू करती है तो रुकती ही नहीं। देखिए, इस दस्तूर में मुसावात को 6 किस्मों में तकसीम किया गया। पहला, कुदरती मुसावात। इसका मतलब ये है कि हर शहरी बाहैसियत इंसान बराबर है। इस लिहाज से छोटे बड़े, अमीर गरीब सभी बराबर हैं। इसमें किसी तरह की कोई तफरीक नहीं होनी चाहिए। दूसरी किस्म, सियासी मुसावात। इसका सरीह मतलब ये है कि
ہر شہری کو ملک کے انتظام میں بلا کسی امتیاز کے حصہ لینے کا حق حاصل ہے۔ تیسری قسم شہری مساوات، اس میں ہر شہری کو بلا کسی امتیاز و تفریق کے شہری حقوق حاصل ہیں اور قانون کی نگاہ میں سارے شہری برابر ہیں۔ چوتھی قسم سماجی مساوات، اس سے مراد یہ ہے کہ ذات، پات، رنگ و نسل اور مذہب یا گروہ کی بنا پر کسی شہری سے کسی قسم نامناسب سلوک روانہ نہ رکھا جائے۔ چھوت و چھات کو تو کوئی جگہ ہے ہی نہیں ہمارے جمہوری ملک میں۔ پانچویں قسم تمدنی مساوات، تہذیب و تمدن اختیار کرنے کا ہر ملت کو حق حاصل ہے، اس کا پورا لحاظ رکھنا چاہیے۔ چھٹا معاشی مساوات، اس کا بھی بڑا اہم مقام ہے۔ اس میں یہ بات درج ہے کہ دولت کی جائز اور منصفانہ تقسیم کی جائے، یہ نہ ہو کہ ساری دولت چند لوگوں کو مل جائے اور یہ لوگ عیش و عشرت کی زندگی گزارے اور باقی لوگ پریشانی میں مبتلا رہیں۔ واہ حافظون، یہ محترمہ تو بہت زبردست بولتی ہیں۔ جی ہاں الحمدللہ۔ کیا ہمارے اس جھنڈے کے بارے میں کچھ بتا سکتی ہیں؟ جی ہاں، ہمارا جھنڈے کا ایک ترتیل ترنگا ڈیزائن پارلیمنٹ نے 22 جولائی 1947 عیسوی کو منظور کیا تھا۔ زعفرانی، سفید، سبز رنگوں کے 3 پٹوں پر مشتمل ہے۔ درمیانی سفید حصے میں نیلے رنگ کا اشوک چکر ہے۔ اس چکر میں 24 لکیریں ہیں جو صحت مند معاشرے کے لیے 24 اصولوں کی نمائندگی ہے اور ان کی رفتار ترقی کو ظاہر کرتی ہے۔ اس چکر سے پہلے اس جگہ پر روئی کاٹنے کا چرخہ تھا۔ کیا اس جھنڈے کو لہرانے کے کچھ آداب ہیں؟ جی ہاں، اس کے لہرانے کے بھی کچھ آداب ہیں، جیسا کہ جھنڈا بالکل سیدھا رہنا چاہیے کیونکہ جھنڈے کے ڈنڈے یا خود جھنڈے کا جھکاؤ سوگ ظاہر کرتا ہے، میلا کچیلا یا کہیں پھٹا ہوا نہ ہو۔ جس طرح رات میں نہیں بلکہ دن کی کھلی ہوا، ممتاز اور بلند جگہ پر لہرایا جائے۔ جھنڈے کو اگر کئی جھنڈے ایک ساتھ لگانے ہوں یا ساتھ ساتھ لے جانے ہوں، کوئی پرچم داہنے ہاتھ میں سب سے دائیں طرف سب سے اونچا رکھا جائے۔ جھنڈے کو الٹا لٹکانا، سجاوٹ یا کاروباری مقصد کے لیے استعمال کرنا، کسی بھی طرح اس کی بے حرمتی کرنا قانوناً جرم ہے۔ جس طرح اس جھنڈے کے آداب ہیں، کیا اسی طرح کچھ اور چیزیں بھی قانون رکھ سکتی ہیں؟ جی ہاں، اسی طرح کچھ چیزیں بھی قومی حیثیت رکھتی ہیں۔ ساتھیوں، اگر اجازت ہو تو اس کا جواب میں دے دوں؟ بالکل۔ ویسے تو بہت ساری چیزیں ہیں، ان میں سے چند میں ذکر کرتی ہوں، جیسے ہماری قومی زبان ہندی، قومی ترانہ جنگنا، قومی پھول کمل، قومی پرندہ مور، قومی جانور شیر اور ہمارا قومی کھیل ہاکی اور قومی راجدھانی دہلی۔ ماشاءاللہ، آپ لوگوں نے تو ہمارا دل ہی خوش کر دیے۔ واقعی یہ بڑے فخر کی بات ہے کہ ہم ایک جمہوری ملک کے شہری ہیں۔ دنیا کے بہت سارے ممالک میں ہمارے اس جمہوری طرز حکومت کو مثال کے طور پر پیش کیا جاتا ہے کہ بھارت ایک ایسا ملک ہے جہاں مختلف ذات، زبان، مذہب، رسم و رواج کے ماننے اور چاہنے والے لوگ شیر و شکر کی طرح رہتے ہیں۔ یہاں صدیوں سے گنگا، جمنا، تہذیب و تمدن کی فضا رچی بسی ہے۔ بھائی چارگی، دوستی، محبت، یکچارگی، مساوات، حکمت یہاں کی شناخت ہے۔ لیکن یہ ایک کڑوی حقیقت ہے کہ حکمران طبقے نے عوام کو آئین کی اہمیت اور اس کی طاقت سے واقفیت ہی نہیں ہونے دی، اور افسوس کی بات ہے کہ عوام نے بھی کبھی آئین کے دستور کے مکمل دفعات کی طرف کوئی تقریب چلائی ہو نظر ہی نہیں آتا۔ خصوصاً مسلمانوں نے اس سلسلے میں کافی کوتاہی برتی ہے۔ بھارت میں بسنے والے کروڑوں مسلمان کو آئین کیا ہے پتہ ہی نہیں، وہ اس ملک کے شہری ہیں، انہیں باحیثیت شہری اور مسلمان ہونے کے کیا کیا حقوق حاصل ہیں، اس سے تو اچھے پڑھے لکھے غافل ہیں۔ ہمیں ہی دیکھ لیجیے، ہم میں سے کتنے ہیں جنہوں نے آئین کا مطالعہ کیا ہے یا دیکھا ہے، ہمیں اس بات کی خبر ہی نہیں ہے کہ ہمیں آئین نے کیا دیا ہے۔ ماشاءاللہ، آپ لوگ تو واقعی چلتے پھرتے اس زمانے کے انسائکلوپیڈیا ہیں۔ آپ سب لوگ تعلیم کہاں سے حاصل کی ہیں؟ ہم جامعۃ الصالحات کڑپا آندھرا پردیش میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ ہمارے ناظرین صاحب کا یہ منشا ہے کہ ان کے مدرسے کا ہر طالبہ دنیا اور دین کی مکمل تعلیم سے بہراور ہو۔ جزاک اللہ خیرن۔
आप लोगों ने इतनी सारी मालूमात दे दी, हम सुकून से जाकर जलसे में बयान कर सकेंगे। आप इस वक्त कहाँ तशरीफ ले जा रहे थे? हम जामियातुस सालिहात जा रहे थे, जहाँ तकरीबन 400 तालिबात अपने उस्ताद के साथ यौम जमहूरिया मना रहे हैं। क्या हम भी आपके साथ चल सकते हैं? जी हाँ, ज़रूर। लेकिन आपकी तरह हमारे पास दुपट्टा नहीं है। लीजिए तस्लीम, हमारे पास और 2 दुपट्टे हैं जिसको हम तोहफे में देना चाह रहे हैं आपको। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा, आप लोगों ने भी हमारा दिल खुश कर दिया है, इसलिए हम भी आपको तोहफा देना चाहते हैं। चलिए चलिए, अब बहुत देर हो रही है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।